अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानी, मैं हूं राशिद अकरम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक पेज। नाज़रीन, आज बात करेंगे कि सबसे बड़ा क्योंकि मौजू है तौहीन अदालत इमरान खान के हवाले से। तो यहाँ पर बात करेंगे कि क्या साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान बरी हो रहे हैं, क्या उनके खिलाफ तौहीन अदालत का केस हो रहा है, अदालत किस तरफ जा रही है, और तीसरे नंबर पर पाकिस्तान का कानून इस हवाले से क्या कहता है। तो इस पर बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि आज सारा दिन ट्विटर पर टॉप ट्रेंड रहा और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को माइनस करने के हवाले से इन्होंने भरपूर कोशिश की। इसमें मैं आपको बताऊं कि जब आज के दिन सरकारी वकील को बोलने का बिल्कुल मौका नहीं दिया गया, यानी कि जो गवर्नमेंट की तरफ से वकील था और दूसरी जानिब हामिद खान साबिक वज़ीर आज़म के वकील थे, और फिर अदालत जो है वो भी वहाँ पर थी, जो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब हैं। तो आज के दिन साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को माइनस करने के हवाले से भरपूर मुहिम चलाई गई। किसी तरीके से कहते हैं ना कि इन्होंने भरपूर कोशिश की, और जैसे ही देखा कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को 7 दिन का रिलीफ मिला और फिर जवाब जमा करवाने के हवाले से, और फिर जो चीफ जस्टिस है उनके जो अल्फाज थे, उन्होंने कहा कि आप जैसे लीडर के खत कार्ड के मुताबिक आपको इस तरह के अल्फाज जो है वो इस्तेमाल नहीं करने चाहिए थे। और फिर इस पर देखेंगे कि आपके जो लफ्ज़ हैं वो एक ट्रेंड बन जाते हैं और वो एक मुकम्मल असर छोड़ते हैं। तो बिल्कुल खान साहब के जो आपको पता है कि लफ्ज़ जो हैं इंपॉर्टेंट हुकूमत हो जाए, एब्सोल्युटली नॉट, और दीगर जितने भी वो एक इफ़ेक्ट करते हैं। तो अदालत ने ये एक बात की, और दूसरी जानब ये भी बात की कि जब ये सारी सूरत हाल हो रही थी उस दौरान जो जहांगीर जदून थे, वो जो अटॉर्नी जनरल थे, उन्होंने बोलने की कोशिश की। तो अदालत ने कहा कि ये फ़रीक यानी कि अदालत और फ़रीक का मामला, यानी कि जिसने ये कंटेम्प्ट किया है तो आपको यहाँ पर इजाज़त नहीं है, इसलिए उनके वकील को आज बिल्कुल बोलने की इजाज़त नहीं दी गई। तो इस वक्त अदालत जो है, अगर उन्होंने खान साहब पर जो तौहीन अदालत का कुछ करना होता तो आज ही कर देते, क्योंकि आज चीफ जस्टिस ने यह भी कहा था कि ये केस आज ख़त्म हो सकता था, और फिर आपको लगता है कि अपनी गलती का एहसास नहीं हुआ क्योंकि आपने जिस तरह इसका इजहार किया, तो आप तहरीरी तौर पर लिख कर दें और जो भी लिखें वो सोच समझ कर लिखें। तो ये आज सारी सूरत हाल जो अंदर थी, और दूसरी बाहर जो थी सफ़े बात में ये थी कि मरियम बीबी ने ट्वीट भी किया कि हमारे साथ ज़्यादतियाँ होती रही, यानी कि ये जब इनके खिलाफ केस आता है तो ये अदालतों पर, इदारों पर हमला करना शुरू कर देते हैं। तो इनका एक वतीरा रहा है, ये शुरू से ब्यूरोक्रेट्स को, जजेस को खरीदते रहे हैं। तो अब इनको लग रहा है, क्योंकि इनको पाए का टक्कर का आगे से अपोजिशन तो खैर नहीं है, इनका अपोजिशन एक मजाक है। आपको पता है जो राजा रियाज है अपोजिशन में वो हैं, तो अपोजिशन तो वो हैं, वो तो बाहर अपनी जो इलेक्शन कैंपेन है, और वो फिर इस वक्त एक दफ़ा असम्बली से बाहर है। और दूसरे नंबर पे बात करते हैं कि पाकिस्तान में जो कानून है वो इस हवाले से क्या कहता है। तो मैं आपको यहाँ पर बताऊं कि सबसे पहले कानून जो था 1973 में पाकिस्तान में बना तौहीन अदालत के हवाले से, और दूसरी जानिब 2003 के अंदर जो कानून बना था, आर्टिकल जो 204 यानी 204। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा वाजे करता चलूँ कि पाकिस्तान के अंदर ये सिर्फ तौहीन अदालत की तलवार लटकी रहती है, और पाकिस्तान के अंदर सिर्फ तौहीन अदालत का जो एक लॉ मौजूद है। बाकी जितनी भी जमहूरियत है, बरतानिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, वहाँ पर तौहीन अदालत का नहीं है। यानी कि अगर आपने कुछ गलत किया है तो आप अदालत ने कोई फैसला ऐसा नहीं है, यानी कि उस फैसले को चैलेंज किया जा सकता है कानून के मुताबिक। और मेरे ख्याल से जब साबिक वज़ीर आज़म जो हैं उन्होंने अपनी इस्लामाबाद की रैली में खातून मजिस्ट्रेट के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के हवाले से बात की थी, लेकिन उसको सियाक़ुल सबाक़ से हट कर पेश किया गया, और फिर उस हवाले से ये सारे। सबसे पहले मैं यहाँ पर थोड़ा सा बताऊँ कि आर्टिकल 204 के बाब नंबर, यानी कि जो उसका पैरा अलिफ है, उसको मैं उर्दू में तर्जमा करके बताता हूँ कि अदालत की कानूनी कार्रवाई किसी तरह मजम्मत करे, उसमें मुदाखलत या मुज़ाहमत करे, या अदालत के किसी हुक्म की नाफरमानी करे, यानी कि किसी को सज़ा हुई और वो उसको सज़ा को मानने पर तैयार ना हो। यानी कि नवाज शरीफ को सज़ा हुई, उन्होंने मानी नहीं, लेकिन उनको जो है वजारत उज़्मा का जो मनसब है वो छोड़ना पड़ा। और दूसरे नंबर पे जो बे नंबर है, यानी कि सेक्शन 2 कहता है कि अदालत को बदनाम करे या बसूरत दीगर कोई ऐसा फेल करे जो उस अदालत या अदालत के जज के बारे में नफरत, तज़हीक या तौहीन का बायस बने। तो आपको पता है कि मरियम बीबी जो है इंतहाई वो अदालतों पर भी हमले करती रहीं, नवाज शरीफ साहब हमले करते रहे, और फिर इन्होंने मुकम्मल तौर पर एक मुहिम चलाई कि किसी तरह के अदालतों को, इलेक्शन कमीशन को और बाकी इदारों को बदनाम किया जाए। तो यानी कि जब ये करें तो ठीक है, हम करें तो ठीक है। वो पंजाबी की एक मिसाल है ना कि साडा कुत्ता कुत्ता तुहाडा कुत्ता टोमी। तो ये सारे मामला चलते हैं। और तीसरे नंबर पर जो सेक्शन 3 है वो कहता है कोई ऐसा फेल करे जिससे अदालत के सामने ज़ेर समाअत किसी मामले का फैसला करने पर मज़र असरात पड़ने का एहतमाल हुआ हो। यानी कि ऐसे मामलात अदालत को चैलेंज कर दिया जाए, अदालत के सामने खड़े हो जाएं, या अदालत को बिल्कुल जिस तरह ये इसमें रेफरेंस ये दिया जा रहा है कि इमरान खान ने धमकाया है, तो धमकाना नहीं, कानूनी कार्रवाई करना सबका हक है।
تو لیکن پاکستان میں بدقسمتی سے یہ قانون ہے، اس کو بڑی دفعہ چیلنج کیا گیا، لیکن یہ جو ہے یہ کیس، یہ جو آرٹیکل ہے 204 اس کو ختم نہیں کیا جا سکا۔ اور چوتھے نمبر پر کہ کوئی ایسا دوسرا فیل کرے جو روئی قانون توہین عدالت کا موجب، مطلب کہ اس کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کچھ ایسا عمل، یعنی کہ براہ راست جس طرح یہ ججز کو ان کی ویڈیوز بناتے رہے، جس طرح ان کے نام لیتے رہے، باقاعدہ طور پر ان کے خلاف ایک مہم چلاتی رہی نون لیگ، تو اس طرح کے عوامل، عمران خان نے تو صرف ایک بات کی ہے نا کہ اگر ان پہ تشدد کیا گیا تو ہم قانونی کارروائی کریں گے، تو قانونی کارروائی کرنا ایک قانون کے مطابق حق ہے، لیکن پاکستان میں بدقسمتی سے آرٹیکل 204 جو ہے وہ اس کو متعدد بار جو ہے اس کو ختم کرنے کے حوالے سے بات ہوئی، لیکن وہ نہیں ہوا۔ دوسری جانب 208 بھی ہے، لیکن یہ میں آپ کے سامنے اس کے جو 204 تھے اس کے حوالے سے کچھ جو ہے وہ رکھے۔ تو اس وقت صورتحال جو ہے بڑی سنگین ہے، لیکن جو بظاہر لگ رہا ہے، کیونکہ ججز نے وہاں پر جب آج بات کر رہے تھے تو اس میں لگ رہا تھا لوپ ہولز تھے کہ خان صاحب کو اس میں فائدہ ہوگا، یعنی کہ اس کیس کے اندر ریلیف مل جائے گا۔ تو یہ تو ایک بات ہے۔ دوسری جانب ایک اور بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر سیلاب یعنی کہ مانسون کے حوالے سے 15 دن کے اندر محکمہ موسمیات نے ایک بڑی پیشگوئی کر دی ہے کہ پاکستان کے اندر ایک نیا جو بارشوں کا سسٹم آ رہا ہے، جس سے پاکستان کے اندر نیا سیلابی جو سیلاب جو آج صورتحال ہے، اس حوالے سے اس طرح کی ایک اور پیدا ہو سکتی ہے، یعنی کہ وہ لوگ جو اس وقت بے سر و سامانی کی زندگی گزار رہے ہیں، پریشان ہیں، جو لوگ اس وقت ایک وقت کے کھانے سے محروم ہیں، جو لوگوں کی مہمان نوازی کرتے تھے آج ایک وقت کی روٹی کھانے پر مجبور ہیں، تو ان بیچاروں کے لیے ایک بری خبر ہے، کیونکہ اس وقت مونسون اگر 15 دن بعد سیلاب جو ہے وہ بارشیں ہوتی ہیں، اسی قدر اس طرح کا ایک بڑا سپیل ہوتا ہے، تو پہلا پانی سوکھے گا نہیں اور دوسرا ایک نئے ریلے آئیں گے اور لوگ ابھی اپنی کمر سیدھی کر ہی پائیں گے، تو دوسری جانب پھر ان کو مسائل کا سامنا کرنے پڑا گا۔ اس وقت این جی اوز ہیں، پاک آرمی ہے اور دیگر ادارے جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کسی طریقے سے لوگوں کی مدد کی جا سکے۔ تو اس وقت جو صورتحال انتہائی سنگین ہے، عالمی برادری بھی، اقوام متحدہ کے جو جنرل سیکرٹری ہیں انتونیو گوترس، انہوں نے بھی 8 ستمبر کو پاکستان آنے کے 3 روزہ وہ دورہ کریں گے اور پاکستان کے اندر جو سیلاب کی تباہ کاریاں اس حوالے سے اس کو مکمل طور پر دیکھیں گے کہ آیا کہ اتنا تباہی ہوئی اور اس حوالے سے پاکستان کی دنیا سے مدد بھی کی جا سکے گی۔ تو اس وقت یہی ہے کہ ایک یہ مصیبت پاکستان کے لیے آ رہی ہے، خوراک کی، جو ایک پاکستان کو ان فیوچر مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر اگر سندھ کے اندر مکمل فصلیں تقریباً تباہ ہو چکی ہیں، کپاس کی فصل تباہ ہو چکی ہے، گنے کی فصل تباہ ہو چکی ہے، تقریباً کہا جا رہا ہے کہ 390 ارب روپے کا اس وقت ایک تخمینہ لگایا جا رہا ہے کہ سندھ کے اندر اس کا نقصان ہو چکا ہے۔ تو اب یہ ساری صورتحال سامنے ہے، اور دوسری طرف ایک پاکستان کے مقبول لیڈر کے حوالے سے عدالت بھی کہہ رہی ہے کہ آپ نے جو بیان دیا آپ کے قد کاٹ کے مطابق نہیں ہے، تو اس وقت قانون کے مطابق تو یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ اس طرح کا عوامل، یعنی کہ جس طرح سیاق و سباق سے ہٹ کر عمران خان کا کیس پریزنٹ کیا گیا ہے عدالت کے اندر، اس کے مطابق تو ان کو سزا ہوتی ہے، لیکن جس طرح اگر اس کے جو پوری جو تقریر ہے اس کو سن کر جس طرح انہوں نے کہا کہ مجسٹریٹ کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے، تو ظاہر سی بات عدالت کو بھی پتہ ہے کہ یہ بڑا پریشان کن ہوگا، تباہ کن ہوگا پاکستان کے لیے، کیونکہ اگر اس طرح کے مقبول لیڈر کے خلاف اس طرح کی کوئی کارروائی کی جاتی ہے تو اس کے خوفناک جو ہے وہ صورتحال سامنے کرنی پڑ سکتی ہے، کیونکہ عدالتوں کو بھی پتہ ہے کہ اس وقت جو صورتحال پاکستان کے اندر چل رہی ہے، تو اس وقت پاکستان کو پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی ضرورت ہے، پاکستان کے اندر سیاسی جو رسا کشی ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، سب کو ایک پیج پر بیٹھ کر بات کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ پاکستان معیشت کے لحاظ سے، پاکستان آپ کو پتہ ہے اس وقت سیلاب کی تباہ کاریوں سے مسلسل جو ہے وہ تباہ ہو چکا ہے، تو پاکستان کو اس وقت اور پاکستان کے جو لیڈران ہیں یعنی کہ عدالتوں کو سوچنا ہوگا اور پاکستان کے حوالے سے اچھے فیصلے کرنے ہوں گے، کیونکہ بہت ضروری ہیں۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حامی و ناصر، اور پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میرے پیج کو لائک کریں تاکہ میں آپ کے لیے اسی طرح ویڈیوز بناتا رہوں اور میری حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، تاکہ میں آپ کے لیے اسی طرح کی مزید انفارمیٹک والی ویڈیوز جو ہیں وہ بناتا رہوں۔